हमारे नबी का जन्मदिन आएगा तो हमें वो करना है जैसे जुलूस सेकेंडरी चीज़ है, वो मिठाइयाँ बांटना, बिल्कुल हमें मिठाइयाँ बांटनी है हमारे नबी की जन्म। वो शख्स मोमिन हो ही नहीं सकते जिसे नबी के जन्मदिन की खुशी ना हो, वो तो काफिर है। लेकिन इख्तिलाफ सिर्फ तरीक़ों पर है और ये सारी चीज़ें सेकेंडरी है। पहले क्या करना है, हमारे नबी का सबसे अहम मकसद क्या था, ये कुरान हमारे नबी का सबसे अहम मकसद है कि सबसे पहले हमें इसकी तालीम हासिल करनी है और इसका गिफ्ट देना है हमें हमारे नबी को। अब अगर कोई हमारा दोस्त हमें खत लिखे और वो किसी ऐसी ज़बान में खत लिखे जो हमें पढ़ना तो आती है, समझ में नहीं आती है, तो हम क्या करेंगे, हम किसी के भी पास जाकर पढ़वाएंगे कि बताओ हमारे दोस्त ने हमारे बारे में क्या लिखा है। लेकिन ये उस रब की किताब है, उस रब का खत है कि जिसने हमें बनाया, जिसके एहसान उतरे हम दबे हुए, लेकिन हमें कोई परवाह नहीं कि हमारे प्रभु में क्या कहना चाहता है। और हो सकता है कि उस खत में आपके दोस्त ने लिखा हो कि मुझे 5,000 की ज़रूरत है, तुम भेजो, लेकिन हम क्या करेंगे, हम उसके खत को लैमिनेशन करवा के रख देंगे कि हमें उस खत से इतनी निस्बत है कि मेरे दोस्त ने दिया, दिन में 10 बार चूमेंगे कि मेरे दोस्त ने खत भेजा है, और लेमिनेशन करवा के सबसे ऊँची जगह पर रखा है। लेकिन पता ही नहीं कि दोस्त के क्या रहा है, वो तो वहाँ पैसे मांग रहा है, वो तकलीफ में है और हम इस बात से गफलत में है। तो ये पढ़ना तर्जुमे के साथ बहुत ज़रूरी है, वरना हज़रत अली का कौल है ना कि इंसान सोया हुआ है, जिस दिन मरेगा उस दिन जाग जाएगा कि वो ये क्या हो गया, और उस वक्त हमारे पास कोई ऑप्शन नहीं होगा। तो ये जानो कि हमारा रब कहना क्या चाह रहा है। आज तक आपको मीठी मीठी बातें बताई गई होगी कि हमारे नबी आए हैं हमें अभी मग़फ़िरत कराने के लिए, हम उम्मती हैं हमारे नबी के, तो हम तो बख्शे जाएंगे, एक बार कलमा पढ़ लिया तो हम बख्शे जाएंगे, बिल्कुल हम बख्शे जाएंगे। लेकिन बागियों के लिए ये बशारत नहीं, ये बशारत उनके लिए जो एपटपुट करते हैं, कोशिश करते हैं, अल्लाह के फर्मान बता रहे थे, फिर भी लम्हों गलतियाँ होती, क्योंकि हम इंसान हैं, हमसे गलतियाँ होती है, तो उन गलतियों की कफ़ायत करेंगे हमारे नबी। ताकि जो बागी बना रहे एक शख्स वो है जो हो सकता है कि वो नमाज भूल गया या किसी तकलीफ में है या वो उस एफर्ट तक पहुंच नहीं सकता है, तो उसकी सिफारिश करेंगे नहीं। एक शख्स वो है जो लेटा है, अजान सुन रहा है, वो कह रहा है कि नहीं नमाज नहीं पढ़नी, उसकी क्यों सिफारिश करेंगे हमारे नबी। तो ये बहुत ज़रूरी है। और दूसरी चीज़, ये कुरान धमकियों से भरा हुआ है, हमें सिर्फ एक पहलू बताया गया है, इसकी मीठी मीठी बातें, अल्लाह की रहमत बताई गई है, लेकिन इसकी धमकियों से हमें बिल्कुल इतना दूर कर दिया है, हम इतनी गफलत में डाल दिया है कि हम अगर पता चले इसकी धमकियों के बारे में तो हमारी रातों की नींदें उड़ जाएंगी। अगर कहीं से नोटिस आए हमारे घर के बारे में, हमारे मिल्कियत के बारे में, तो हम क्या करेंगे, अभी अगर ये अनाउंस हो जाए, अफवाह फैल जाए कि ये पूरा एरिया ग्रीन जोन में जाने वाला है, घर सारे टूट जाएंगे, तो हम क्या करेंगे, फौरन मोहल्ले में जाकर हल्ला मचा देंगे, या फिर हम किसी वकील से जाके मिलेंगे, सेवा सदन जाके मिलेंगे, तपास करेंगे, गूगल में मैप में हर जगह चेक करेंगे कि भाई क्या है, ये वाकई में ये सच है। और ये नोटिस आ रही है अल्लाह की तरफ से, और ये याद रखना ये आखिरी नोटिस है, क्योंकि हमारे नबी आखिरी नबी है। अल्लाह धमकियाँ दे दे के जितने नबी आए धमकियाँ देने आए, भटकी हुई कौम को सीधे रास्ते पर लेने आए, लेकिन हमारे नबी अब आखिरी नबी है। तो ये लास्ट वार्निंग है, ये लास्ट नोटिस है, और हम इतने गफलत में डूबे हुए हैं कि हमें जरा सा भी एहसास नहीं कि कोई तर्जुमे से पढ़ ले। कलमा तो एक वादा है अल्लाह से, एक वो ये है ना एग्रीमेंट है कलमा, कलमे के बिना कोई इंसान मुसलमान ही नहीं हो सकता है। लेकिन अक्सर मुसलमानों को पता नहीं है कि ला इलाहा इल्लल्लाह का मतलब ही क्या है। जब पता ही नहीं कि हमने कलमे में पढ़ा ही किया तो हम मुसलमान कैसे हुए, हमने क्या एग्रीमेंट किया अल्लाह से, हमने क्या वादा किया अल्लाह से, ये कैसे पता चलेगा। तो ये डर सुना रहा है ये कुरान, तो डर जाए, अल्लाह से डर जाए, क़यामत के दिन से डर जाए। अक्सर लोग कहते हैं कि इसे ना सुनो, उसे ना सुनो, तो समझ जाओ कि ये कहने वाला रॉन्ग नंबर है, वो तुम्हें बहका रहा है। क्योंकि आयतुल कुर्सी आप सब पढ़ते होंगे, आप सबको आता है आयतुल कुर्सी। आयतुल कुर्सी का वजीफा किसने सिखाया पता है आपको? आयतुल कुर्सी का वजीफा सिखाया है शैतान ने। हज़रत अबू हुरैरा को शैतान ने ये वजीफा सिखाया, जो उनके यहाँ चोरी करने आता था। 3 रात आया और आखिरी रात उसने बताया कि तुम ये पढ़ा करोगे तो मैं नहीं आ पाऊँगा,
اور یہ بات اس نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے جا کر عرض کی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ وہ تھا تو جھوٹا لیکن اس نے بات صحیح کہی ہے. تو مطلب صحیح بات تو اگر شیطان سے بھی ملے تو لے لو, لیکن ہاں اس کا مقدمہ ہم رکھیں گے قرآن اور حدیث کے سامنے. کسی کی بھی بات کو ہم ڈائریکٹ ایکسیپٹ نہیں کریں گے, کیونکہ ابو ہریرہ کے پاس تو نبی تھے تو انہوں نے نبی سے پوچھ لیا, لیکن ہمارے پاس تو اب نبی نہیں ہے, تو ہم کیسے پتہ کریں گے کہ کون صحیح کہہ رہا ہے کون غلط کہہ رہا ہے, کون ہمیں حقیقی دین بتا رہا ہے اور کون ہمیں جھوٹا دین سکھا رہا ہے. تو ہم ہر کسی کی بات سنیں گے, ہر کسی کے بیان سنیں گے, لیکن اس کا مقدمہ رکھیں گے قرآن کے آگے, حدیثوں کے آگے, صحیح حدیثوں کے آگے. جس کی بھی بات قرآن و حدیث سے ہٹ کے ہوگی ہم اس کی بات نہیں مانیں گے. تو اللہ کا یہ میسج ہے, ڈر جائے, اللہ کا خوف دل میں پیدا کرے, نمازیں پڑھے, نمازیں کسی قیمت پر معاف نہیں ہے. اور نبی کے جنم دن کی اس سے بڑا تحفہ کیا ہو سکتا ہے کہ ہم قرآن ترجمے سے پڑھیں, وہ تعلیم حاصل کریں جو ہمارے نبی نے ہمیں دی ہے, جو تعلیم آسمانوں سے آئی ہے. دنیا کی تعلیم سے ہمیں کیا لینا دینا. ہم کئی ایسے بیان, کئی ایسے قصے سنتے ہیں جس کا نبی کی تعلیم سے دور دور تک لینا دینا نہیں ہوتا ہے. تو ابھی اللہ کو کیا منہ بتائیں گے, ہم اتنی غفلت میں پڑے ہیں. اللہ معاف کرے, ان غفلتوں سے ہمیں بچائے, لیکن کوشش کرے, تھوڑا غور و فکر کرے, ڈر جائے اس دن سے کہ اچانک قیامت آ جائے اور اللہ اس دن یہ آفر کرے گا کہ یہ جو دنیا ہے یہ پوری سونے کی بن جائے اور اس سے ڈبل تمہیں دی جائے, پھر بھی تمہیں ایک نیکی زیادہ نہیں ملے گی, تمہاری بھی غلطیاں معاف نہیں ہوگی, تمہارے گناہ معاف نہیں ہوں گے. تو وہ وقت ایسا ہوگا کہ ماں اپنے بچوں کو دیکھ کر بھاگے گی, بچے اپنے ماں کو دیکھ کر بھاگے گے, بھائی اپنے بھائی کو دیکھ کر بھاگے گا. اور اتنا بڑا سونا ادا کرنے کے باوجود بھی اللہ صاف منع کر دے گا کہ نہ ایک نیکی بڑھے گی نہ ایک گناہ کم ہوگا. تو اس وقت کیا کریں گے؟ اور یہ بہانہ تو ہم کر ہی نہیں سکتے کہ ہمیں پتہ ہی نہیں تھا کہ قرآن میں کیا لکھا, ہمیں آتا ہی نہیں تھا. جب ہم دنیا میں آئے تو ہمیں کیا آتا تھا؟ نہ بولنا آتا تھا, نہ چلنا آتا تھا, نہ کھانا آتا تھا, نہ پینا آتا تھا. لیکن ہم نے کتنا علم حاصل کیا, پڑھائی کا علم حاصل کیا, گھر کے کام کاج کا علم حاصل کیا. تو یہ جو اتنا مطلب یہاں تو صرف 50-60 سال کی زندگی ہے, ذرا سوچے کہ دنیا میں ہمیں اگر ایک پلاٹ خریدنا ہو, اتنا چھوٹا سا اگر پلاٹ خریدنا ہو تو پوری زندگی نکل جاتی ہے ہماری پیسہ جوڑنے میں, محنت کرنے میں, قربانیاں دینے میں. پھر ہم یہ کیسے سوچ لیں گے کہ وہ جنت اتنی سستی مل جائے گی؟ جس جنت کی نعمتیں بے پناہ ہیں وہ جنت اتنی سستی کیسے مل سکتی ہے ہمیں؟ تو سوچے کہ ہمیں کیا کرنا ہے, ہمیں اس قرآن کا حق ادا کرنا ہے. اسے ترجمے کے ساتھ پڑھ کے, جب تک اسے ترجمے سے نہیں پڑھیں گے ہمیں پتہ نہیں چلے گا کہ ہمارا رب ہم سے کوئی ڈیمانڈ کر رہا ہے. بس ایک ہی پہلو بتایا ہے, رحمت. رحمت اللہ کی رحمت بالکل ہے, لیکن اس کے لیے ہے جس سے لمم غلطیاں ہوگی, یا پھر وہ گناہ کر کے توبہ کرے. صرف توبہ نہیں کرنا ہے, گالوں کو تھپڑ نہیں مارنا ہے, رجوع کرنا ہے اور اپنی اصلاح کرنا ہے. اصلاح کرنے کا مطلب ہوتا ہے کہ سدھار لانا ہے, جو کچھ گناہ سے توبہ کرنا ہے وہ دوبارہ نہیں ہوں گے, یہ وعدہ کرنا ہے اللہ سے. کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ہم ابتدا کرتے ہیں, ہم نہ اونلی اطاعت کرتے ہیں اور ہم نہ اونلی محبت کرتے ہیں, ہم اطاعت پلس محبت جسے کہتے ہیں ابتدا, ہم وہ کرتے ہیں. ہم رسول کو مانے, رسول کی نہ مانے, تو یہ کیا محبت ہو؟ ایک باپ گھر میں آئے اور وہ اپنے بیٹے سے کہے کہ بیٹا پانی پلاؤ ایک گلاس, اور وہ بیٹا خوب ناچ رہا ہے, ان کے ارد گرد گھوم رہا ہے, خوب کہہ رہا ہے کہ ابا مجھے آپ سے بہت محبت ہے لیکن میں پانی نہیں پلاؤں گا. تو یہ کیسی محبت؟ کیا اس ابا کو اس بچے پہ پیار آئے گا؟ کبھی نہیں آئے گا. تو ہمیں ہمارے رسول کی ابتدا کرنی ہے, اطاعت پلس محبت. اونلی محبت بھی نہیں کرنی ہے اور اونلی فارملٹی کی اطاعت بھی نہیں کرنی ہے. محبت کے ساتھ ان کی اطاعت کرنی ہے اور اطاعت کے ساتھ ان سے محبت کرنی ہے. کیونکہ ہم اتنے نصیب دار ہیں کہ ہم آخری نبی کی امت ہیں, اور اکثر کہا جاتا ہے کہ کیونکہ ہم آخری نبی کی امت ہیں تو ہم بخشے جائیں گے. بالکل بخشے جائیں گے, کیونکہ ہر نبی نے اپنی دعائیں دنیا میں کر لی. اللہ نے ہر نبی کو ایک گفٹ دیا تھا کہ تمہاری یہ دعائیں قبول ہوگی, تو ہر نبی نے اپنی اپنے حصے کی دعائیں دنیا میں کر لی. اکثر نبیوں نے تو یہ دعائیں کی ہے کہ یا اللہ میری قوم کو ہلاک کر دے, برباد کر دے, یہ ایمان نہیں لانے والی, یہ اپنے پیغمبر پر ہاتھ اٹھا رہی ہے, یہ اپنے پیغمبر کو لوہی لحام کر رہی ہے, پاگل کہہ رہی ہے, ان کی اولادوں کو قتل کر رہی ہے. تو یا اللہ
اور ان کی اس دعا کے بعد ان پر عذاب آئے ہیں، لیکن میرے نبی نے، ہمارے نبی نے اس دعا کو سنبھال کے رکھا۔ دنیا میں اتنی تکلیفیں سہی ہے، اتنی اذیتیں سہی ہے، انہوں نے اتنا کچھ برداشت کیا ہے، لیکن انہوں نے ان کی دعا سنبھال کے رکھی اپنی امت کے لیے۔ لیکن ہم اس بنا پہ بخشے جائیں گے کیونکہ ہمارے نبی خاتم بھی ہے اور خاتم بھی ہے۔ خاتم کہتے ہیں آخری نبی کو، اور خاتم کہتے ہیں مہر کو۔ جیسے کہ کوئی ڈاکیومنٹس بنتا ہے تو لاسٹ میں اس پہ مہر لگتی ہے، تو اس مہر کو کہتے ہیں خاتم۔ تو یہ نبیوں کی لسٹ بننے کے بعد مہر لگ چکی ہے، اب کوئی نبی، کوئی پیغمبر نہیں آنے والا ہے۔ تو پہلے کیا ہوتا تھا کہ اللہ نے ایک پیغمبر بھیجا ہے، قوم کو وہ لائن پر لائے ہیں، اللہ کی راہ دکھائی ہے، بتایا ہے کہ اللہ تم سے کیا ڈیمانڈ کرنا چاہتا ہے، لیکن پھر وہ قوم گمراہ ہو جاتی تھی، پھر اللہ نے پیغمبر بھیج دیتا تھا اسی طرح سے۔ لیکن اب ہمارے نبی کے بعد تو کوئی پیغمبر آنے ہی نہیں والا ہے نا، تو اسی لیے اللہ نے پیغمبروں والی ڈیوٹی ہمیں سونپی ہے کہ ہم کہیں غلط دکھے تو ہم روکیں، کہیں غلط دکھے تو ہم ٹوکیں۔ اور واسطہ کس چیز کا دینا ہے؟ واسطہ صرف ہم نے ان چیز کا ہے، اللہ کا حکم، اللہ کی کتاب۔ کوئی بھی بات کرے گا اس کا مقدمہ اس کے آگے رکھا جائے گا، کیونکہ دنیا میں کوئی ایسی کتاب نہیں جو اس سے بڑی ہو۔ تو ہمارا کام، ہم وہ دعوت دیں گے، ہم وہ ایفرٹ پٹ کریں گے، تب تو ہم اللہ کی لاڈلی قوم ہیں۔ ورنہ قرآن میں تو اللہ کہتا ہے کہ تم سے ایک لاڈلی قوم گزری ہے، بنی اسرائیل۔ بنی اسرائیل کہتے ہیں موسیٰ علیہ السلام کی قوم کو، جو اسحاق علیہ السلام کی نسل تھی اسے بنی اسرائیل کہا جاتا ہے، اور جو اسماعیل علیہ السلام کی قوم تھی اسے بنی اسماعیل کہا جاتا ہے۔ تو اللہ کہتا ہے قرآن میں کہ تم سے بھی زیادہ ایک لاڈلی قوم میں نے گزاری ہے، جن میں ہزاروں نبی بھیجے ہیں، لیکن پھر بھی جب انہوں نے اللہ کی نافرمانی کی تو ہم نے انہیں ہلاک کر دیا، تباہ و برباد کر دیا۔ تو ہم یہ کسی جرم میں نہ رہیں کہ بھئی ہم بخشے جائیں گے کیونکہ ہم اللہ کی پیغمبر کی امت ہے، ہم ہمارے اس نبی کے پیغمبر جو اللہ کا حبیب ہے۔ مطلب نبی خود یہ کہیں گے کہ انہیں بخش دو؟ نبی یہ کبھی نہیں کہیں گے، کیونکہ جو خود اللہ کی راہ میں اتنی تکلیفیں، اتنی برداشت، وہ ایسی تھوڑی حبیب ہے، تو وہ کبھی نہیں کہیں گے کہ انہیں بخش دو۔ ہاں، اللہ اگر عدل کرنے پہ آئے گا تو کوئی بھی بخشا نہیں جائے گا، کیونکہ کبھی بھی ہماری نیکیاں گناہوں پہ بھاری پڑ ہی نہیں سکتی، ہمارے گناہ اتنے زیادہ ہیں۔ اگر اللہ یہ کہیں گے کہ حساب کرنا ہے تو ہم کبھی نہیں بخشے جانے والے۔ اللہ تو رحمان ہے، رحیم ہے، تو اللہ وہ رحم کر دے گا کہ ٹھیک ہے چلو علم غلطیوں پر۔ ورنہ ایک بات یاد رکھے کہ اللہ نے قیامت کے دن اپنا نام رکھا ہے القہار، غضبناک، غصے والا، اور اس کے بعد کا پیشن سورہ قاریہ میں وہ اس طرح سے سمجھا رہا ہے، اس طرح سے دھمکیاں دے رہا ہے کہ وہ کہہ رہا ہے القاریہ، کھڑکھڑانے والی چیز، پھر کہہ رہا ہے ملکاریہ، کیا تم جانتے ہو کھڑکھڑانے والی چیز کیا ہے؟ پھر کہہ رہے کہ ہاں بتاؤ کہ تم جانتے ہو کھڑکھڑانے والی چیز کیا ہے؟ کتنی پیشن سے اللہ بات کر رہا ہے، کس قدر دھمکیاں دے رہا ہے۔ جیسے کہ اگر ہم ابھی ہمارے بچوں کے لیے کوئی معمولی چاکلیٹ لائے تو ہم لا کے فوراً دے دیں گے، لیکن کوئی اچھی چیز لائے، کیڈبری لائے، تو ہم کیا کہیں گے؟ کیا تمہیں پتہ ہے میں کیا لائی ہوں؟ کیا تم جانتی ہو میں کیا لائی ہوں؟ چلو بتاؤ تو میں کیا لائی ہوں۔ تو اللہ یہ دھمکی اسی پیشن سے دے رہا ہے، کیا تم جانتے ہو کھڑکھڑانے والی چیز کیا ہے؟ کیا تم جانتے ہو قیامت کا دن کیا ہے؟ اور ہم اتنے غفلت میں پڑے ہیں کہ ہم اس کا پیغام سننے کے لیے تیار نہیں، سمجھنے کے لیے تیار نہیں ہے۔ جب تک یہ ترجمہ نہیں پڑھیں گے ہمیں کیا پتہ چلے گا کون حق بات کہہ رہا ہے، کون صحیح بات کہہ رہا ہے، کون غلط بات کر رہا ہے۔ کوئی بھی کسی بھی عالم کی بات ہم سنیں گے، اس کے سامنے مقدمہ رکھیں گے، صحیح بخاری کے سامنے مقدمہ رکھیں گے، جس کی بات اس سے میچ ہوئی اس کی بات ہمارے سر آنکھوں پر، وہیں پر ہماری سر تسلیم تھم ہو جائیں گے ہم کہ ہماری بات غلط ہے، اس کی بات صحیح ہے۔ تو اس کا ترجمہ پڑھے میری بہنوں، یہ بہت مطلب یہ سمجھیں کہ قیامت کے دن تو اتنا ہم روئیں گے، اتنا پچھتائیں گے کہ ہمارے گھروں میں پڑھی تھی یہ کتابیں اور ہم نے اسے نہیں پڑھا، اس کی قدر نہیں جانی، عربی میں پڑھی ہے، پتہ ہی نہیں چلا اندر لکھا کیا، ہم پڑھ رہے۔ تو کیا قرآن صرف مردے بخشوانے کے لیے نازل کیا؟ اللہ نے کہیں نہیں اندر لکھا کہ بس یہ پڑھ پڑھ کے مردے بخشو۔ اللہ نے قرآن اسی لیے نازل کیا ہے، قرآن اس لیے نازل کیا ہے کیونکہ اللہ تک پہنچنے کے لیے
ہمیں اس کتاب کی ضرورت نہیں ہے. ہم صرف آگ کھولو, بیچ میں سے پیڑ اگتا ہوا دیکھے ہم اللہ تک پہنچ جاتے کہ یہ کسی نے بنایا. یہ ہو ہی نہیں سکتا, یہ کوئی بنا ہی نہیں سکتا. ایک بیج دیکھ لو, اتنی پوری دنیا کی سائنس مل کے بھی ایک بیج نہیں بنا سکتی ہے. ایک وہ جو بارش میں وہ جو ایک آتا ہے نہیں, ایک جگہ جو ہیلی کاپٹر کہتے ہیں, بڑی بڑی اس کی آنکھیں, اس کی ایک آنکھ کے ڈھیلے میں 15,000 آنکھیں ہیں. یہ کوئی بنا سکتا ہے؟ یہ سوائے اللہ کی ذات کے کوئی نہیں بنا سکتا ہے. تو ہمیں اللہ تک پہنچنے کے لیے کسی پیغمبر کی بھی ضرورت نہیں ہے, نہ ہی اس کتاب کی ضرورت ہے. لیکن ہمیں پیغمبر اور اس کتاب کی ضرورت اس لیے ہے تاکہ ہم جانیں کہ اللہ ہم سے ڈیمانڈ کیا کر رہا ہے. اس میں اللہ ڈیمانڈ کر رہا ہے ہم سے کہ ہمیں زندگی اپنی کس طرح گزارنی ہے, کس کے کیا حقوق ہے, کس کو کتنا حقوق دینا ہے, کون سی باتوں پر نیکیاں ہیں, کون سی باتوں پر گناہ ہے. لیکن اور پھر دھمکیاں بھی دی ہے کہ یہ کام کرو گے تو جنت ملے گی, جنت کی نعمتیں گنوائی ہے, جنت کی نعمتوں کا بیان کیا ہے. اور پھر آخر میں 30واں پارہ آپ کھول کے دیکھو, کبھی قرآن پڑھو نہ پڑھو, 30واں پارہ پڑھ لینا, پورا 30واں پارہ جو اماں کا ہے وہ پورا دھمکیوں سے بھرا ہے. اللہ اتنی دھمکیاں دے رہا ہے اور پیشن کے ساتھ دے رہا ہے. جیسے میں نے ابھی بتایا کہ کیا تمہیں پتا ہے, ہاں بتاؤ کیا تمہیں پتا ہے, کتنی پیشن سے اللہ دھمکیاں دے رہا ہے. تو سمجھ جاؤ کہ وہ عذاب بہت خطرناک ہے. اور اللہ کا وعدہ ہے نبی سے. ایک دن میرے نبی اللہ کے حبیب رو رہے تھے, تو اللہ نے جبریل علیہ السلام کو بھیجا کہ جا کے ذرا پتہ تو کرو کہ میرا حبیب کیوں رو رہا ہے. جبریل علیہ السلام آئے, جبریل علیہ السلام نے پوچھا, آپ سے نے کہا میری امت میری امت میری امت. تو اللہ نے وعدہ کیا ان سے کہ آپ بے فکر رہو, قیامت کے دن ہم تمہیں تمہاری امت کے بارے میں راضی کر دیں گے. جس کی کھاتے میں کوئی نیکی نہ ہوگی سوائے کہ اتنی کہ اس نے زندگی میں ایک بار کلمہ پڑھا ہوگا, ہم اسے بھی نکال کے جنت میں ڈال دیں گے. لیکن ایک بات تو بتاؤ کہ دنیا کی جو آگ ہے اس سے 70 گنا زیادہ جہنم کی آگ ہے. جہنم کی آگ سے جب انسان کو نکال کے دنیا کی آگ میں ڈالا جائے گا تو انسان سو جائے گا سکون کی نیند. اسے دنیا کی آگ اتنی کم لگی. تو مجھے بتاؤ کہ یہاں ایسا کون ہے جو 5 منٹ موم بتی کے فلیم پہ ہاتھ رکھ سکے. تو ہزاروں سال وہاں جہنم میں جلنے کی کس کی کیپیسٹی ہے بتا دو, جو یہ کہے کہ ہم امتی نبی ہے, ہم نبی کی امت ہیں, ہم آخری نبی کی امت ہے, ہمارے نبی نے ہمارے لیے دعا کر لی ہے, سفارش کر لی, ہم بخ سے جائیں گے. تو کوئی بات نہیں, 10,000 20,000 50,000 سال قیامت جنت میں رہنا ہوگا تو رہ لیں گے, کوئی بات نہیں. کس کے اندر اتنی کیپیسٹی ہے بتاؤ؟ کسی کے بھی اندر نہیں ہے. تو ڈر جائے, ہوش میں آئے, غفلت سے باہر نکلے. یہ بہت سینسیٹیو معاملہ ہے, بہت سینسیٹیو, بہت خطرناک معاملہ ہے. قرآن ترجمے سے پڑھے. جس دن قرآن آپ لوگ ترجمے سے پڑھنے لگ جاؤ گے, میرے جیسی کسی عالمہ کی آپ کو ضرورت ہی نہیں, بیانوں میں جانے کی ضرورت ہی نہیں. اپنے بچوں کی خود تربیت کرو گے, اپنے بچوں کو خود شریعتیں سکھاؤ گے, اپنے بچوں کو خود اللہ کا خوف بتاؤ گے. تو قرآن پڑھیں گے. یہ تو ہمارے سب کے گھروں میں ہم کتنی محنت کرتے ہیں. اگر فورن جانا ہو جائے اور وہ شرط ہوتی ہے کہ انگلش سیکھنا پڑے گا, ہم کتنی محنت کر کے انگلش سیکھ لیتے ہیں. تو ہم آج بھی سیکھ سکتے ہیں, آج بھی پڑھ سکتے. اسے پڑھے, اسے سیریس میں سوچے, ڈر جائے, تھوڑا خوف کھائے اللہ کا کہ ہم کیا کریں گے اس میں, کیونکہ ہمیں پتہ ہی نہیں ہے. آج بھی جب میں غیبت نہیں کرتی, اللہ معاف کرے, لیکن یہ ایک مقصد کی طرف کہہ رہی ہوں کہ اکثر میں میلادوں میں دیکھتی ہوں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی آج سالوں سے ایک ہی ٹاپک چل رہا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا جنم ایسے ہوا, اونٹ ایسے بھاگا, ایسے دودھ نکلا, یہ ہوا وہ ہوا. ان کا مقصد تو بیان کریں کہ وہ کس مقصد سے آئے تھے, وہ تو بیان کریں. اس مقصد کے بنا سب کچھ ادھورا ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تو ہر بات برکتی تھی, ہر بات مبارک تھی, اس سے کوئی بھی انکاری نہیں ہے. ایک بات یاد رکھیے, نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کوئی انکاری نہیں ہے, ہندو بھی انکاری نہیں ہے, کافر بھی انکاری نہیں ہے. لیکن یہ مقصد تو بیان کرے, پبلک کو ڈرائے, پبلک کو میٹھی نیند نہ سنائے. پبلک تو چاہتی ہے, پبلک چسکی ہے, کیونکہ اس نے اس قوم میں بھی یہی چسکا لیا تھا, غفلت والی زندگی. اب نبی آئے, نبی نے یہ ساری ڈیمانڈ کی ہے, لیکن اب جو پبلک کو لگ رہا ہے کہ اسی لائف میں اگر جنت مل جائے تو ہم وہی نعمت پوٹ کریں. کیوں خامخواہ 5 وقت کی نمازیں پڑھیں, کیوں خامخواہ روزے کریں, کیوں خامخواہ کسی کا حق نہ کھائیں, کیوں خامخواہ ہمیں جب پتہ چلے کہ ہمارے مال و دولت میں کسی کا حق آ گیا تو ہم عطا کر دیں. تو یہ پبلک تو چسکی ہے, تو پھر پبلک کو آسان چیزیں ڈھونڈتی. لیکن میں وہی کہہ رہی ہوں کہ دنیا کا ایک اتنا سا معمولی سا پلاٹ اتنا مہنگا ہے, تو
वो जन्नत इतनी सस्ती कैसे हो सकती है? कुछ दिमाग काम कर रहा है हमारा, कुछ सोच रहे हैं हम। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का एक गुलाम था, मिदम नाम था, और ये सही बुखारी की हदीस है, और सही बुखारी की हदीसों से किसी को इख्तिलाफ नहीं, ये इजमाए उम्मत है। मिदम नाम का एक गुलाम था जिसका इंतकाल हो गया, तो सारे सहाबी कहने लगे कि ये तो कितना खुशनसीब है, मरते ही जन्नती है, क्योंकि ये तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कचाबा कसा करता था, वुज़ू का पानी लाया करता था, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को वुज़ू कराया करता था, इतनी खिदमत किया करता था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहते कि तुम इसे जन्नती कहते हो, हालांकि मैं देख रहा हूँ कि मरते इसके ऊपर एक आग की चादर उड़ा दी गई। साहबा ने कहा कि या रसूलल्लाह क्या कह रहे हो आप? उन्होंने कहा कि हाँ, क्योंकि इसने मालिक निमत में से एक चादर चुराई थी। सारे सहाबी इतने डर गए कि फौरन अपने घर भागे, और किसी ने एक रस्सी ली थी, ये समझ के कि खैर एक रस्सी की क्या कीमत है, ऐसी बड़ी फालतू है। किसी ने जो एक रस्सी ली थी ना, वो भी ला के मालिक निमत लगा। तो वो है उम्मती असली, वो है असली मुसलमान, जिसके आगे करोड़ों की प्रॉपर्टी के मसले में भी बता दिया जाए कि ये देख कुरान में ये हुक्म है, वो वही कह दे कि अब ये मुझे नहीं चाहिए। वो मुसलमान है। ये कहाँ का मुसलमान? अपनी पूरी लाइफ दौलत में जी रहा है, पूरी लाइफ लोगों के हक मार रहा है, खा है, और बस एक ही घमंड में है कि मैं उस नबी की उम्मत में हूँ कि भाई वो बख्शवा लेंगे, बिल्कुल बख्शे जाएंगे, बिल्कुल हम बख्शे जाएंगे। ला इलाहा इल्लल्लाह मोहम्मदुर रसूलुल्लाह इतना भारी कलिमात है, इतना भारी कलिमात है कि हम जन्नत तक तो पहुँच ही जाएंगे, लेकिन सारे गुनाहों की भरपाई करने के बाद, और आज जब अपने अपने घर जाओ, खाना बनाओ, तो पहले गैस पर अपना हाथ रखो, पहले हाथ रखो, ताकि एहसास हो कि जब हम ये 5 मिनट भी बर्दाश्त कर पाते तो किस जॉब में हम गफलत में पड़े कि कोई नहीं देखेंगे, तकी जाएगी। तो बहुत मामला सेंसिटिव है। मदरसे में भी जाओ, मौलाना से कहो कि हमारे बच्चों को तर्जुमा पढ़ाओ, अकेला कुरान ना पढ़ाओ, तर्जुमा पढ़ाओ, और अपने अपने घरों में तर्जुमे वाला कुरान लाओ। और कोई शुरत नहीं है, कोई फिरका परस्ती नहीं है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो फिरका परस्ती पर नानत करके गए, मना करके गए हैं कि सारे फिरके जन्नत में सिर्फ एक मसलक, एक जमात जन्नती होगी। अब ये इतनी ताज्जुबाना बात है कि यहाँ अगर 100 लोग बैठे हो, और अगर मैं कहूँ कि मेरे पास बंदूक है और उसमें से एक गोली चलेगी, एक ही मरेगा, बाकी सब बच जाएंगे, लेकिन हर कोई भागेगा ये सोच के कि वो गोली मुझे ही लगती है। और अल्लाह कह रहा है, सही बुखारी में हदीस है कि हर 1000 में सिर्फ एक जन्नत है। ये सिर्फ मुसलमानों की बात हो रही है, इसमें काफ़ी रहम नहीं है, मुसलमानों की बात हो रही है कि हर 1000 में एक जन्नत है। 999 जहन्नमी हो गए, लेकिन हर कोई इसी खौफ में, इसी उस फहमी में बैठा है कि बस वो एक में ही है। और यहाँ अगर गोली चलने की बात हो, 100 हो, तो वो 100 के 100 भागेंगे कि वो मरने वाला मैं हूँ, और वहाँ इतनी बड़ी गफलत में कि वो 1000 में से एक खुश नसीब में हूँ। हालांकि आमाल देखो तो आमाल में कुछ है ही। तो अभी फिरका बनाना नहीं है, हमें फिरका परस्ती और सिर्फ तौबा करना है, क्योंकि ठीक है जिस फिरके में रहे कोई भी बात इससे टकराएगी। अब ये कौन कह सकता है कि इसी बात हम नहीं मानेंगे, कौन कह सकता है? लेकिन जब हमें पता ही नहीं होगा कि इसमें लिखा क्या है, तो हम कैसे फैसला करेंगे किसकी बात सही है, किसकी बात गलत है? इसके सामने मुकदमा रखो, और जो मना करे उसे कहो कि क्या तुम इसे नहीं मानते हो, कह दो कि इसे नहीं मानते हो, क्योंकि इसके आगे किसी का मुकदमा नहीं चलेगा। यहाँ तक कि अल्लाह तो कहते हैं कि अगर हमारा नबी, हम जो उसे वही पहुँचाते हैं, अगर उससे हट के हमारे नबी ने कोई बात की तो हम उसकी सगे रगे शहवत काट लेंगे। अल्लाह इतनी बड़ी धमकी देता अपने नबी से कह रहा है, तो फिर तो होश में आए ये लगा, क्योंकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कह गए थे कि पूर्व क़यामत में ऐसी औरतें पैदा होगी जो चुस्त लिबास पहनेगी, जो ऐसा लिबास पहनेगी जो लिबास पहनने के बावजूद भी बरहाना दिखेगी। तो इसका मतलब ये है कि नहीं आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कह के गए तो वो तो होना ही है, वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जवाब है, सच तो होनी है। अरे वो डरा के गए कि ऐसा होगा तुम उससे बच जाना, फिरके बनेंगे तुम उससे बच जाना। और हज्जतुल विदा कहते हैं मेरे नबी का आखिरी हज, हज्जतुल विदा पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुतबा किया था। उस खुतबे में कहा कि ए लोगों, क्या मैंने तुम्हारा हक अदा किया? सहाबाओं ने सबने कहा कि अना या रसूलल्लाह, हाँ या रसूलल्लाह। उन्होंने कहा कि क्या मैंने अल्लाह का पैगाम पूरा मैंने तुम तक पहुंचा दिया? सबने कहा हाँ रसूलल्लाह। उस वक्त आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आसमान की तरफ
के इशारा करके अल्लाह से कहा अल्लाह अशहद अल्लाह अशहद अल्लाह अशहद, ये अल्लाह गवाह रहना, ये अल्लाह गवाह रहना, ये अल्लाह गवाह रहना। और उसके बाद उनसे कहा कि मैं तुम्हें दो भारी चीज़ें छोड़ के जाता हूँ, अल्लाह की रस्सी कुरान, अल्लाह की रस्सी किताब। जिसने इस रस्सी को पकड़ लिया वो हिदायत पर है, और जिसने इसे छोड़ दिया वो गुमराह है। तो इस रस्सी को मजबूती से पकड़े, ये मेरे नबी की जबान है कि इस रस्सी को मजबूती से पकड़े। और दूसरी चीज़ है मेरे अहले बैत के साथ उसने सुलूक करना, लेकिन उम्मत ने उलट किया, इसे पकड़ने के लिए कहा था, इसे छोड़ दिया, और अहले बैत से उसने सुलूक करने के लिए कहा, अहले बैत को छोड़ा ही नहीं। गौर फिक्र करे, मैं तो अगर एक शख्स भी यहाँ बैठा होता, एक बच्चा भी यहाँ बैठा होता, फिर भी मैं इसी पैशन से बात करती, क्योंकि मैं जानती हूँ कि मैं अपने आखिरी नबी की उम्मत में हूँ। तब जो नबियों वाली जिम्मेदारी थी वो हम सब पे ट्रांसफर होगी, हर किसी पे ट्रांसफर होगी। आप लोगों पर आपके बच्चों की जिम्मेदारी है, उन्हें हक बताए, कुरान सिखाए, तर्जुमे के साथ सिखाए। अक्सर लोग कहते हैं कि औरतों को तो क्या जरूरत है इतनी डीप में पढ़ने की, बस औरतें तो घर का काम कर रही है, बच्चों की परवरिश कर रही है, शौहर की खिदमत करेंगे, सास ससुर की खिदमत करेंगे, वो तो वैसे ही नहीं क्या कमा लेगी। अगर ये बात सच है, फिर आप सल्लल्लाहु ने क्यों कहा कि जन्नत पूरी औरतों से भरी हुई है? जब आप सल्लल्लाहु मेराज पर आसमानों पर गए तो आप सल्लल्लाहु ने देखा कि जन्नत में औरतें सबसे ज़्यादा है, पूरी जन्नत औरतों से भरी हुई। तो हमें तो ज़्यादा ज़रूरत है गौर फिक्र करने की। मुझे मौका मिला तो मैं इस नाम में, और मैं चाहती हूँ कि मैं आगे ले जाऊँ, इस दावत को आगे पहुँचाना है मुझे। आ जाओ। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदना मुहम्मदिन व बारिक। चलो दियारी नबी की जानिब, चलो दियारी नबी की जानिब, उसका तो सजा सजा के बहारे लौटे, ये हम करम की बहारे लौटे, ये हम करम की, दिलों को दामन बना बना कर, चलो दियारी नबी की जानिब, दूध लब पर सजा सजा के है उनको उम्मत से प्यार कितना, है उनको उम्मत से प्यार कितना, करम रहमत सियार कितना, हमारे जुर्मों को धो रहे, हमारे जुर्मों को धो रहे, हुजूर आंसू बहा बहा कर, चलो दियारी नबी की जानिब, दूध लब पर सजा सजा के, यही असासी अमल है मेरी, यही असासी अमल है मेरी, इसी से बिगड़ी बनी है मेरी, इसी से बिगड़ी बनी है मेरी, समेटती हूँ करम खुदा का, समेटती हूँ करम खुदा का, नबी की नातें सुना सुना कर, चलो दियारी नबी की जानिब।
सुनाते होंगे। हमें दुरूद शरीफ की धमकी भी, आज मेरा पूरा टॉपिक ही धमकी का है, तो आज मैं दुरूद शरीफ की धमकी सुनाती हूँ। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मस्जिद नबवी में पहुँचे तो मस्जिद नबवी में 3 सीढ़ियाँ थी। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जैसे ही सीढ़ियाँ चढ़ने लगे तो जिब्रील अलैहिस्सलाम नाज़िल हुए। तो उन्होंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहा कि या रसूलल्लाह, मैं 3 दुआएं करूँगा, अल्लाह ने मुझे भेजा है, मैं 3 दुआएं करूँगा और आप उसके ऊपर आमीन की मोहर लगाए। अब ये याद रखना कि मेरे नबी की मोहर लगी हुई है इन दुआओं पर। जब मेरे नबी पहली सीढ़ी चढ़े तो हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम ने दुआ की कि अल्लाह, बर्बाद हो जाए वो शख्स जिसके सामने मेरा नाम लिया जाए और वो दुरूद ना पड़े। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा आमीन। फिर उन्होंने कहा कि बर्बाद हो जाए वो शख्स जिसे रमजान का महीना मिले और वो अपनी सफात ना कर सके। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा आमीन। फिर जिब्रील अलैहिस्सलाम ने कहा कि बर्बाद हो जाए वो शख्स जिसे अपने माँ बाप या दोनों में से एक बुढ़ापे के करीब मिले और वो उनकी खिदमत करके जन्नत ना कमा ले। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा आमीन। ये दुरूद शरीफ कभी गफलत ना करना। दुरूद शरीफ जब भी नबी की महफिल हो, जिक्र हो, उनका नाम सुने, नमाज अजान होती हो, अजान में नाम सुने, किसी से कुछ बयां करे, दुरूद शरीफ पढ़ना, क्योंकि बहुत सेंसिटिव मामला है और फजीलत तो उसकी बिल्कुल बेशुमार है, इसमें तो कोई शक नहीं है। लेकिन एक धमकी भी सुन ली, शायद आपको पता नहीं होगा इससे पहले, क्योंकि कुछ खबरियाँ ज़्यादा सुनी है ना, हमने धमकियाँ बहुत कम सुनी है। लेकिन चलो दुआ कर लेते हैं, एक बार दुरूद शरीफ पढ़ेंगे। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदना हे अल्लाह, हे रब्बुल करीम, हे सारी कायनात के शहंशाह, हे सारी मखलूक के पालने वाले, हे ज़िंदगी और मौत से फैसले करने वाले, हे आसमानों और ज़मीनों के मालिक, हे पहाड़ों और समंदरों के मालिक, हे इंसानों और जिन्नातों के माबूद, हे इज्जत और जिल्लत के मालिक, हे बीमारों को शिफा देने वाले, हे बादशाहों के बादशाह, हे अल्लाह, हम तेरे गुनहगार बंदे हैं, खताकार और नाफरमान बंदे हैं, हमारे गुनाहों को माफ़ फरमा, आमीन। हमारी खताओं को माफ़ फरमा, आमीन। हे अल्लाह, हमारे अगले पिछले सगीरा कबीरा छोटे बड़े और सभी नाफरमानियों को माफ़ फरमा, आमीन। हे अल्लाह, हे रब्बुल इज्जत, हम तौबा करते हैं, हमारी तौबा कबूल फरमा, आमीन। हे अल्लाह, हम तेरे गुनहगार, शियाकार, बदाकार, तेरे नाफरमानी करने वाले, नाशुक्र करने वाले, हम तेरे गुनहगार बंदे, हमारे गुनाहों को माफ़ फरमा, आमीन। लेकिन ये अल्लाह, हम फिर भी तेरे नाम लेवा बंदे हैं, हम तेरी तौहीद की गवाही देते हैं, तेरे सिवा कोई इबादत के लायक नहीं है, तेरे सिवा कोई बंदगी के लायक नहीं है, तेरे सिवा कोई तारीफ के लायक नहीं है। हम तेरी रहमत से हमारे गुनाहों को माफ़ फरमा दे। कि अल्लाह, हमें गुमराही के रास्ते से हटा के सिरात मुस्तकीम पर चलने की तौफीक अता फरमा दे। कि अल्लाह, हमें तेरा हुक्म को बजा लाने की तौफीक अता फरमा दे। कि अल्लाह, हमें ऐसी नमाज पढ़ने वाला बना दे जिस नमाज से तू राजी हो जाए, हमें ऐसे अमल करने वाला बना दे जिस अमल से तू राजी हो जाए, हमें ऐसी ज़िंदगी गुजारने वाला बना दे जिस ज़िंदगी से तू राजी हो जाए, आमीन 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 सुम्मा आमीन। ईमान पे जिंदा रहो और ईमान पर मौत अता फरमा और तेरे प्यारे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सच्चे में हमें नेक रास्ता दिखा और हमारे गुनाहों को माफ़ फरमा, हमें तौबा करने वाला बना दे। या अल्लाह, हम सबकी तकलीफ़ों को माफ़ कर दे, हम सबकी तकलीफ़ों को आसान कर दे। या अल्लाह, बे औलाद को औलाद अता फरमा, या अल्लाह, बे रोज़ी वाले को रोज़ी अता कर। या अल्लाह, सबकी मदद कर, सबकी तकलीफ़ों को आसान कर दे, बीमारियों से शिफा अता कर। या अल्लाह, इस महफिल में जो कोई भी जमा हुए हासिल हुए उन सबकी तकलीफ़ों को आसान कर, उन्हें बरकत अता कर दे। अल्लाह, तेरे फरिश्तों के परों से ढाँप दे, इस महफिल को रहमत के परों से ढाँप दे, आमीन। कोशिश करना, मैं यहाँ सिर्फ ये बयान या मैं अपना मर्तबा अल्लाह की कसम, इस कुरान की कसम, मेरा सिर्फ एक मकसद है कि ये मेरी कौम, क्योंकि मैं जानती हूँ कि मेरी ये कौम कुरान तर्जुमे से नहीं पढ़ती, कोशिश करें ताकि, क्योंकि 100 साल पहले तो ये हाल था कि बेचारों के पास इसका तर्जुमा ही मौजूद नहीं था और अरबी सीखना बहुत मुश्किल है। आज तो अल्लाह ने हमारे लिए इतनी रहमत कर दी है, इतने रास्ते खोल दिए कि हर तरह के, अगर कोई सुन्नी है तो आला हजरत का तर्जुमा पढ़ ले, कोई देवबंदी है तो अशरफ अली थानवी का तर्जुमा पढ़ ले, कोई अहले हदीस है तो उनके आलिम का पढ़ लेना, लेकिन पढ़े तर्जुमे से पढ़े। एक बात याद रखना, इसकी हिफाजत का जिम्मा अल्लाह ने लिया है। कुरान में अल्लाह कहता है ये कुरान
محدود ہے. یہ قرآن حفاظتی ہے کیونکہ اگلے جتنے بھی پیغمبر آئے وہ کچھ وقت کے لیے آئے, تو ان کی کتابیں ٹیمپر تھی, مطلب اسی وقت کے لیے تھی, پھر نئی شریعت آتی تھی. لیکن ہمارے نبی تو قیامت کے دن تک کے نبی ہیں, اب کوئی نبی نہیں آ رہا ہے, تو ان کا یہ قرآن قیامت کے دن تک کے لیے سیو ہے. ترجمہ کسی کا بھی اٹھاؤ طریقہ الگ ہوگا. کوئی کہے گا بسم اللہ کا مطلب کہ شروع کرتی ہوں اللہ سے, کوئی لکھے گا شروع اللہ سے, کوئی کہے گا اللہ سے شروع, لیکن شروع سب اللہ سے کریں گے, کوئی شیطان سے شروع نہیں کرے گا. تو قرآن پڑھے, کسی بھی عالم کا, اپنے اپنے فرقوں کے عالموں کا لے, لیکن قرآن پڑھے, کوشش کریں. حق جانے, حق جاننا چاہیے. علم اللہ کہتا ہے کہ جو علم کی راہ میں نکلتا ہے, علم حاصل کرنے کے لیے علم کی راہ میں نکلتا ہے نا, اللہ سے بہت جو اہل حدیث کے فرقے کا ہو وہ جوناگڑھی کا ترجمہ لے لیں, ان کے عالم کا نام نہیں ہے. اس سے چھوٹی نہیں کریں.